और एक बार फिर से ताज़ा तरीन सूरत हाल की बात कर लेते हैं। कराची के अहमद जिना रोड पर गुल प्लाजा 24 घंटे का वक्त गुजर चुका है, लेकिन ताहाल आग पर काबू नहीं पाया जा सका। लेकिन दूसरी तरफ जहां पर थोड़ा सा कूलिंग का अमल शुरू किया गया, वहीं पर रेस्क्यू का अमल भी शुरू कर दिया गया। रेस्क्यू 1122 की टीमें भी वहां पर पहुंची हैं और जो लोग अंदर थे उनको निकालने की कोशिशें शुरू कर दी गई हैं। अंजुम वहाब हमारे नुमाइंदे इस वक्त वहां पर मौजूद हैं, उनसे वहां की सूरत हाल जान लेते हैं। अंजुम, इस वक्त आपके सामने क्या मनाजिर हैं? कोई आपने पेशरफ्त होती देखी है? बिल्कुल जी, इस वक्त एक खासी पेशरफ्त हमें नजर आई है कि रेस्क्यू का ऑपरेशन हम काफी जो पहले रवि का शिकार था, अब तेज होता हुआ नजर आ रहा है। फायर ब्रिगेड की गाड़ियां अब दोबारा रीफिल होके वापस आई हैं। तकरीबन दर्जन भर से ज्यादा गाड़ियां यहाँ पर आई हैं और साथ ही वाटर टैंकर भी यहाँ बड़ी तादाद में बुलाए गए हैं और उसका जो मकसद बताया गया है कि कूलिंग के अमल को तेज किया जा रहा है, क्योंकि जो बैरूनी हिस्से की आग थी वो तकरीबन बुझाई जा चुकी है। अब बैरूनी हिस्से की आग बुझाने के बाद रेस्क्यू का ऑपरेशन शुरू किया जाना है, तो उसके लिए दौरो दीवार को जो अंदर सारा मलबा पड़ा है उसको ठंडा करना बेहद जरूरी है। इस वजह से अब यहाँ पर वाटर टैंकर भी काफी बड़ी तादाद में बुलाए गए हैं। मेरे सामने से अभी तकरीबन 8 से 10 वाटर टैंकर भी आए और तकरीबन दर्जन भर से ज्यादा फायर ब्रिगेड की गाड़ियां भी यहाँ पर आई हैं, जिसमें KMT की भी है, एयरपोर्ट अथॉरिटी की भी है, नेवी की भी है और पोर्ट अथॉरिटी की भी फायर ब्रिगेड की गाड़ियां वो यहाँ पर दोबारा रिफिल होकर आई हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि पूरी वाटर टैंकर की ये लाइन लगी है जो दोबारा रिफिल होकर आए हैं और रेस्क्यू के अमल को, अब कूलिंग के अमल को तेज किया जा रहा है। सामने फायर ब्रिगेड की गाड़ियों से आपको इमारतों के ऊपर अब दोबारा पानी डालना शुरू किया। इमारत पे पानी, गुल प्लाजा की जो ये बैक साइड का हिस्सा है, जो इसका फ्रंट है, यहाँ के जो अंदर जाने का मेन एंट्रेंस है, इसको अब ठंडा करने के लिए उन्होंने अब ऑपरेशन को थोड़ा तेज किया है ताकि कूलिंग का अमल तेज हो सके और रेस्क्यू का ऑपरेशन जब शुरू किया जाए तो अंदर जो 1122 के एहलकार दाखिल होते हैं उनको ज़्यादा मुश्किलात का सामना ना रहे, क्योंकि अंदर जब आग लगी थी तो मलबा भी गिरा हुआ होगा। यकीनन जिस तरह आग रही है, मलबा गिरने के बाद जो अंदर सामान था वो भी जलकर खाक सितर हो चुका होगा, वो भी मलबा अंदर होगा। उसको ठंडा किया जाना इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि फायर फाइटर जब अंदर जाएगा, रेस्क्यू का अमल शुरू करेगा, तो उसके लिए भी दर्जा हरारत मुनासिब होना चाहिए जो उसका जिस्म बर्दाश्त कर सके। तो ये इस अमल को तेज़ करते हुए अब ये दोबारा से ये तकरीबन 1 घंटे के वक्फे के बाद से अब दोबारा इस हिस्से को जो अग्निशा गिर गया था और जो इमारत अभी यहाँ पे थोड़ी सी कायम है, इसका बेशतर हिस्सा तो गिर चुका है, लेकिन ये जो कोना बाकी है इसके ऊपर दोबारा कूलिंग का अमल शुरू किया गया है और फायर ब्रिगेड की 2 से 3 गाड़ियाँ मुसलसल इस हिस्से में पानी बरसा रही हैं, क्योंकि पहला इनका जो फायर फाइटर्स का कहना था, जो हमारी बात हुई थी कि इस गेट से वो अंदर जाने की कोशिश करेंगे ताकि अंदर जो बेसमेंट का रास्ता यहीं से नीचे जाता है, तो उस रास्ते से जाके बेसमेंट से जो इत्तलात आ रही हैं कि जैसा लवाइकिन भी यहाँ है, तो उनका कहना यह था कि बेसमेंट में उनके प्यारे मौजूद हैं, तो उनकी फ़ोन कॉल भी आती रही, लेकिन वो फ़ोन कॉल का सिलसिला भी बंद हो चुका है। तो अब इस हिस्से को कूल करके और ठंडा करके फायर फाइटर अंदर दाखिल होंगे ताकि अपनी जानों को यकीनन वो हथेली पे लेके जाएंगे, क्योंकि इमारत काफ़ी मखदूश हो चुकी है। इमारत के जो दीवारें हैं उसमें दरारें भी आ चुकी हैं और अंदर जाने के लिए यकीनन रास्ता भी बनाना पड़ेगा, तोड़ फोड़ भी करनी पड़ेगी। उस सारी चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए इसको कूलिंग के अमल को तेज़ किया गया है ताकि अंदर जो दर्जा हरारत है उसको डाउन किया जा सके और अंदर ऑपरेशन को, रेस्क्यू ऑपरेशन को मुसलसल जारी रखा जा सके और जो रेस्क्यू का अमल शुरू किया जाएगा अमल तो अभी जारी है और अभी सर्च ऑपरेशन भी शुरू होगा। अभी तक आग लगने की वजह मालूम हो सकी? शॉर्ट सर्किट था या डबल फेज की बिजली के डबल फेज की वजह से आग लगी? इब्तिदाई तौर पे क्या कहा जा रहा है? इब्तिदाई तौर पे अभी कोई भी यकीन दहानी नहीं करा सके। जो सदर है तनीम पाशा, वो भी यकीनी हतमी तौर पर कुछ नहीं कह सके। उनका भी यही कहना था कि अचानक आग लगने की इत्तला मौसूल हुई और वो उनका तमाम जो यूनियन के उनके बंदे थे उन्होंने भी कोशिश की कि जो उनके पास अंदर फायर एक्सटिंग्विशर थे उसके जरिए और जो फायर बॉल रखे, एंटी फायर बॉल रखे होते हैं, वो उन्होंने अपने तौर पर वहाँ पे फेंके भी जिससे आग बुझाई जा सके। लेकिन आग इतनी शिद्दत से फैलना शुरू हुई कि उनका ये कहना था कि फायर ब्रिगेड देर से आने की वजह से उनका ये छोटा सा जो अमल किया था वो अमल कामयाब नहीं हो सका और आग फैलती चली गई।
حتمی طور پر وہ بھی نہیں بتا سکے ہیں یا ابتدائی طور پر وہ بھی نہیں بتا سکے ہیں کہ آگ کیوں لگی، لیکن یقیناً کوئی نہ کوئی کوتاہی یا لاپرواہی یا ٹیکنیکل فالٹ ہو سکتا ہے، کوئی شارٹ سرکٹ ہو سکتا ہے، یا کوئی سگریٹ کسی نے پھینک دیا ہو، کوئی ایسی جگہ پہ گرا ہو جس سے آگ پکڑ لی گئی ہو۔ یہ اب ابتدائی رپورٹ تو جب اہلکار جب اندر داخل ہوں گے اس کے بعد، لیکن اندر جو صورتحال ہوگی اس کے بعد بھی نتیجہ نکالنا مشکل اس لیے ہو سکتا ہے کہ مکمل طور پہ اندر تھوڑا سا مشکل ہو رہا ہے اور وہاں پر بھی، اور وہاں پر لوگوں کو بھی کافی مشکلات کا سامنا ہے، اور وہاں پر کچھ دیر پہلے انجم وہاب نے بھی بات کی تھی کچھ لوگوں سے، وہ بھی کافی غم و غصے میں تھے، ان کے جذبات بہت زیادہ تھے، اور جو غصہ ان کے اندر تھا کہ فائر بریگیڈ کی گاڑیاں دیر سے پہنچی، ان لوگوں کو بچایا جا سکتا تھا، کہ جو لوگ اندر موجود ہیں وہ بچ سکتے تھے لیکن ان کو نہیں بچایا گیا، ریسکیو کا عمل دیر سے شروع کیا گیا، جو فائر بریگیڈ کی گاڑیاں تھیں ان کے پاس پانی نہیں تھا۔ یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو کل رات سے ہم تاجروں کے منہ سے سن رہے ہیں اور ان لوگوں کے منہ سے سن رہے ہیں جو اس پلازا کے باہر اپنے پیاروں کے منتظر تھے کہ وہ کسی طرح سے اس پلازے سے باہر نکل آئے، لیکن وہ ابھی تک اس پلازے سے باہر نہیں نکل پائے۔ ریسکیو کا آپریشن تو شروع کر دیا گیا ہے لیکن امید بہت کم ہے، ان لوگوں کے کیا جذبات تھے آپ بھی دیکھیے۔ اور بہت سارے بھائی ہیں یہاں پہ اندر، وہ تو یہ بہت غمزدہ بات ہے، عجیب صورتحال ہے۔ ویسے یہاں ہمیں غصہ ہے، غصہ تو بالکل ہے کیونکہ ریسکیو کا عمل بہت دیر سے شروع ہوا۔ ایسکیویٹر ایک لگا ہوا ہے، میرا سالہ ہے۔ اچھا، اور یہ ابھی رابطہ کب ہوا تھا؟ 5:45 مسجد کے امام صاحب کا فون آیا تھا کہ لڑکے 40-45 مسجد میں ہیں، زندہ ہیں۔ ہمارا ایک کزن ہے، 2 بھائی ہیں، دونوں کی شاپ تھی میزن فلور پہ، ٹوائی شاپ ہے۔ ایک بھائی تو نکل گیا تھا، رات کو بچ گیا، بھاگ کے جان بچا لی تھی۔ اب دوسرا جو ہے اس سے ہمارا آخری رابطہ ہوتا رات 11:30-12 بجے۔ اس نے یہی بولا تھا بس کہ بھائی میرا دم گھٹ رہا ہے اور مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا کہ میں باہر آ سکوں دھوئے کی وجہ سے، اور اس کے بعد اس کا فون ڈسکنیکٹ ہوا، پھر فون اٹھ نہیں رہا تھا۔ اور اسی طرح دن بھر ہم نے دیکھا کہ لوگ اپنے پیاروں کے منتظر رہے اور لوگ انتظار کرتے رہے، چاہے دکاندار ہوں یا خریدار ہوں، ان کے لواحقین باہر انتظار کر رہے ہیں کل سے کہ ان کے پیارے ان کو مل جائیں، ان کا کچھ پتہ مل سکے کہ وہ زندہ ہیں یا کوئی بھی اطلاع ان کی مل سکے۔ لوگ انتظار کر رہے ہیں اور ان کی جانب سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ لوگ اندر مر رہے ہیں، خدارہ کچھ کیا جائے، اور حکمران اپنے دفاتر میں بیٹھے رہے ہیں۔ اربوں کا نقصان ہوا، لوگ بے روزگار ہو گئے، گل پلازا کے متاثرین پھٹ پڑے ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ زندگی بھر کی جمع پونجی جل گئی ہے، ہمارا نقصان کون بھرے گا؟ آگ شارٹ سرکٹ سے نہیں لگی ہے۔ لوگ بے روزگار ہو گئے، لوگ اندر مر رہے ہیں، ہماری جمع پونجی چلی گئی، تم لوگ اندر بیٹھے ہوئے ہو، ابھی تک باہر نہیں نکلے، کیسے لوگ ہو تم لوگ کے اندر خوف خدا نہیں ہے؟ ہم کیا معافی مانگنے کے لیے بس معاف کرتے رہے؟ ہمارا نقصان کون بھرے گا؟ بچے بے روزگار، کتنے ماں باپ یہاں پہ کماتے تھے کہ ہمارے باپ کی جمع پونجی لٹ گئی، ہمارے باپ کی آخری نشانی تھی، اربوں کا نقصان ہوا ہے، ہمارے اربوں کا نقصان ہوا، ہمارے باپ کی آخری نشانی تھی، ہمارے باپ اس دنیا میں۔ یہ ہونر ہے ہماری، یہ ہونر ہے ہماری، میں کرایہ تھا ان کے، ہماری 3 سے 4 کروڑ نقصان، یہ مال ہی بچے مجھے مشکل سے 2 لاکھ میں مال بچے ہوں گے میرے تباہی کے عالم میں۔ خانہ عمارت کے باہر اپنے پیاروں کے منتظر ہیں، انتظار کر رہے ہیں ان کے پیارے کسی طرح سے ان کا کچھ معلوم ہو سکے۔ رافع حسین، انجم وہاب